अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मेरा नाम है दाऊद अहमद। उम्मीद है कि आप सब खैरोफियत से होंगे। आज हम बात करेंगे वालिदैन की नाफरमानी के ऊपर। वालिदैन का हम पर सबसे बड़ा एहसान ये है कि वालिदैन की वजह से हम लोग मुसलमान हैं। ये हमारे माँ बाप का हम सब पर बहुत बड़ा एहसान है। अगर हमारे माँ बाप मुसलमान ना होते, जैसा कि आप ईसाइयों के पास चले जाएं, यहूदियों के पास चले जाएं, आप बुत मत के पास चले जाएं, आप सिखों के पास चले जाएं, आप हिंदुओं के पास चले जाएं, आप अल्लाह के नाम मानने वालों के पास चले जाएं, ठीक है। वो लोग जो दहरिये हैं, जो हिंदू हैं, जो बुत परस्त हैं, जो सूरज की पूजा करते हैं, जो गाय की पूजा करते हैं, जो सांपों की पूजा करते हैं, जो अल्लाह रसूल को नहीं मानते हैं, वो लोग क्यों काफिर हैं? वो कहते हैं कि हमारे माँ बाप जिस मजहब को फॉलो करते हैं, हमने उस मजहब को फॉलो करना है। हमारे बड़ों ने, बाप दादाओं ने जिस मजहब को फॉलो किया, हमने उसे ही फॉलो करना है। बहुत कम ऐसे लोग होते हैं जिन्हें अल्लाह हिदायत दे, जिन्हें अल्लाह हिदायत दे तो वो मुसलमान हो जाते हैं। अल्लाह का हम पर अल्हम्दुलिल्लाह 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 करोड़हा एहसान है कि उस अल्लाह ने हमें मुसलमान माँ बाप के घर पैदा किया है। ये बहुत बड़ा अल्लाह का एहसान है। और हमारे माँ बाप का भी ये हम पर एहसान है कि उन्होंने हमें इस्लामी तालीमात दी हैं। ये अल्लाह का बड़ा एहसान है। यही सबसे बड़ा, हम अगर माँ बाप का एहसान मान लें अल्लाह के फजलो करम से, हम कभी भी माँ बाप की नाफरमानी ना करें। कितने ऐसे नौजवान हैं जो माँ बाप की बेतहाशा नाफरमानियां करते हैं। ले मैं एक इन्हों की पता ही तो बुढ़े हो गए हैं, तो अकल ही मर गई है। ले इन्हों की सुर पता है दुनिया में अब क्या क्या हो रहा है, दुनिया आज कहां पहुंच गई है। ये हमें बातें करती हैं, पुत्र ये करो, पुत्र ये करो, तीरानी आप घर से ना फजूल निकला करो, आप पर्दा कर कर जाया करो, आप उसके साथ ना बेटा करो, बेटा तुम उसके साथ ना घुमा करो। ये तो हमें खराब कर रहे हैं। इन्हें सोसाइटी का क्या पता है? पुत्र मां प्यो दे बाल एवं चिट्टे नहीं हो गए, उन्होंने दुनियादारी का बड़ा पता है। बस हम लोग नादान हैं कि हम लोग समझते हैं हम बड़े फन्ने खा हैं। हमसे ज्यादा इन्हें नहीं पता है। हमसे ज्यादा हमारे माँ बाप को पता है। उनकी एज ज्यादा है, उनका एक्सपीरियंस ज्यादा है, उनको लोगों का पता है कि लोग कैसे हैं, लोग मामलात कैसे करते हैं, लोग जब छुरा मारते हैं, खंजर मारते हैं, पीठ के पीछे वार करते कैसे करते हैं, सब कुछ पता है माँ बाप को। अल्लाह ने कहा वक़ज़ा रब्बुका अल्ला ताबुदू इल्ला इय्याहु वबिल वालिदैनि इहसाना, कि अल्लाह के सिवा किसी की इबादत ना करो और अपने माँ बाप के साथ हुस्न सलूक से पेश आओ। हमें अल्लाह हुक्म दे रहे हैं। हमारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें फरमा रहे हैं कि माँ बाप की नाराजगी में ही अल्लाह की नाराजगी है। माँ बाप को राजी रखो, माँ बाप से दुआएं लो। अगर माँ बाप नाराज, हमारे रिज़्क़ के अंदर भी बेबरकती होगी, बरकत खत्म हो जाएगी, हमारे दिल का सुकून खत्म हो जाएगा, हम हर वक्त परेशान रहेंगे और हम किसी तरह भी सुकून से नहीं रह सकते हैं अगर हमारे माँ बाप हमसे नाराज है। कोशिश करें इनको राजी करें, इनकी बातें माने, इनके सामने झुक जाएं, ना कि इनके सामने हम अकड़ जाएं। कई ऐसे माँ बाप हैं जो बेचारे रोना रोते हैं कि यार मेरी औलाद मेरी गल ही नहीं मानती, मेरी औलाद तो एवं कर दी। कुछ माँ बाप का भी कसूर है। अल्लाह ने चाहा तो इंशाल्लाह इस टॉपिक पर भी हम बात करेंगे। माँ बाप की भी कुछ गलतियां हैं, लेकिन हमें औलाद होने की वजह से माँ बाप की बात को फॉलो करना चाहिए, मानना चाहिए। जहां पर वो गलत हो, मोहब्बत से, प्यार से, शफकत से कह रहे माँ जी, अब्बू जी, इत्थों थोड़ा गौर तक करो, मैनू एवं लगता पिया, मैनू एवं लग रहा, हो सकता है एवं नहीं एवं हो जाए। जरा मोहब्बत प्यार से समझाएं, उनसे बात करें, कायल हो जाएंगे। इनकी खिदमत करें, इनका एहतराम करें, इन्हें अपना वाकई बड़ा समझें, इनके बाप ना बने। कितने लड़के लड़कियां ऐसी हैं, ले मैं तेरी माँ है, तू मेरी धी, तू मेरी धी है, मैं तेरी माँ, मैं तेरा पुत्र है, तू मेरा अब्बा, यानी कि इस तरह के डायलॉग्स। भाई माँ बाप ने माँ बाप ही रहना है। ये अल्लाह ने हमें ऐसा रिश्ता दिया है, हम इसे बदल नहीं सकते हैं। अगर मेरे नाम के साथ मेरे बाप का नाम है,
قیامت تک وہی رہے گا, قیامت کے بعد بھی وہی چلے گا. اگر میرے ماں کا نام میرے ساتھ جڑ گیا ہے وہی رہے گا. میرے ماں باپ چاہے غیر مسلم ہی کیوں نہ ہو, ہمیں حکم شریعت نے کیا دیا ہے, تم نے ان کی پھر بھی فرما برداری کرنی ہے, ان کی نافرمانی پھر بھی نہیں کرنی اگر غیر مسلم ہو. اے بھائیو, اے ظالموں, اللہ کا شکر ادا کرو, یہ تو مسلمان ہے. ان ماں باپ کی وجہ سے تو ہم لوگ مسلمان ہیں. قدر کرو, ان کی قدر کرو, ان کی عزت کرو, ان کو عزت دو, ان کو رسپیکٹ دو, ان کے پاؤں دھو کر پیو. یار یہ میرے ماں باپ ہیں, انہوں نے مجھے جنا, انہوں نے مجھے زندگی گزارنے کا سلیقہ بتایا, طریقہ بتایا. مجھے معاشرے میں عزت ملی میرے ماں باپ کی وجہ سے ملی. میں آج پڑھا لکھا ہوں اپنے ماں باپ کی وجہ سے ہوں. میں آج اچھے عہدے پر ہوں اپنے ماں باپ کی وجہ سے ہوں. میرے نام کے ساتھ اگر کسی کا نام جڑ رہا ہے میرے باپ کا جڑ رہا ہے. میری عزت ہو رہی ہے چودھری فلانے کا پوتا اس وجہ سے ہو رہی ہے, اور فلانے دا جٹ دا پوتا اس وجہ سے ہو رہی ہے, اور ملک دا پوتا اس وجہ سے ہو رہی ہے, اور فلانے دا پوتا اس وجہ سے ہو رہی ہے. اگر آج ہمیں عزت مل رہی ہے معاشرے کے اندر, رشتہ داروں کے اندر, یہ ہمیں ہمارے ماں باپ کی وجہ سے مل رہی ہے. آج اگر ہمارا نام ہے ہمارے ماں باپ کی وجہ سے ہے. ہماری لوگ قدر کرتے ہیں ہمارے ماں باپ کی وجہ سے کرتے ہیں. اگر ہم آج نیک ہیں اپنے ماں باپ کی وجہ سے نیک ہیں. اگر ہم آج سکون سے زندگی گزار رہے ہیں اپنے ماں باپ کی وجہ سے گزار رہے ہیں. اگر آج ہم لوگ صاحب اولاد بھی ہیں اپنے ماں باپ کی دعاؤں کی وجہ سے ہیں. میرے بھائیوں, میری بہنوں, جہاں تک یہ آواز جا رہی ہے اپنے ماں باپ کی قدر کرنا سیکھو, اپنے ماں باپ کی قدر کرنا سیکھو, اپنے ماں باپ کی قدر کرنا سیکھو. یہ بہت بڑا اللہ کا تحفہ ہے. یہ جب چلے جاتے ہیں نا اس دنیا سے پھر ہمیں غم ہوتا ہے, ہائے کتنے چلے گئے. پھر ہم قبروں پر جا کر روتے ہیں, ہائے ابا تو آ جا, اما تو آ جا, میرے کو سنبھل نہیں ہویا جا رہا, میرے کو دنیا لڑا نہیں جا رہا ہے, میں دنیا والوں سے لڑ نہیں پا رہا ہوں, میں دنیا کے غم برداشت نہیں کر سکتا ہوں. یہ ماں باپ ہوتے ہیں وہ دیوار, یہ ماں باپ ہوتے ہیں وہ حد جسے کراس کرنے سے پہلے پریشانیوں کو, دنیا والوں کو ہمارے تک اگر آنا ہے انہیں پہلے کراس کرنا ہے انہیں. اور یہ اتنی بڑی دولت ہے, یہ اتنی بڑی چٹان ہے, یہ اتنے بڑے پاور ہیں کہ ان کے سامنے دنیا والے پہلے ٹکرانے سے بھی پہلے سوچتے ہیں کہ یار اگر میں ادھر نیانے کو کچھ کہتا نا یہ ابا کی کہے گا, یہ ماں کی کہے گی, یہ لوگ تو منوں نے چھڈن گے. یار یہ ماں باپ ہیں جو ہمارے لیے قربانیاں دیتے ہیں. وہ ماں ہی تھی نا جو ہمیں راتوں کو اٹھا اٹھا کر ہمارے پیمپر چینج کرتی تھی. وہ ماں ہی تھی کہ جب ہم بستر گیلا کر دیتے تھے وہ بیچاری گیلی جگہ پر آ جاتی تھی اور خود ہمیں سوکے پر سلاتی تھی. وہ باپ ہی تھا. کیا تھا یار, کیا تھا, کیا ہم پیدا ہوئے اس نے اپنا سب کچھ ہم پر لٹا دیا. لے میرے پوتری میرے دھی دیاں آ چیزاں, میرے پتر دھیاں دیاں آ چیزاں, لے میرے دھی پت آ تسی فلانے سے کھاؤ, لو بھی تم یہ پہنو, تم یہ کرو, یہ تمہارا بیگ, یہ تمہاری فیس, یہ تمہاری کتابیں, یہ تمہاری فلاں چیز, یہ تمہاری فلاں چیز. میری دھی نو کی چاہیے, میرے پتروں کی چاہیے. وہ باپ نہیں دیکھتا دھوپ ہے, وہ باپ نہیں دیکھتا گرمی ہے, وہ باپ نہیں دیکھتا بارش ہے, وہ باپ نہیں دیکھتا سیلاب ہے, وہ باپ نہیں دیکھتا طوفان ہے, وہ باپ یہ نہیں دیکھتا میرے پاؤں کے نیچے چھالے بن گئے ہیں, دانے بن گئے ہیں. نہیں, میری اولاد سکھی رہے, میری اولاد پہ تپتی چھاں بھی نہ, تپتی ہوا بھی نہ میری اولاد میں لگے, میری اولاد کوئی غم نہ دیکھے. اگر ماں باپ پڑھے لکھے نہیں نہ ہوتے ہیں اور ظالموں وہ ہم کو پڑھاتے ہیں, وہ ہمیں پالتے ہیں, ہمارے اوپر انویسٹمنٹ کرتے ہیں. یہ ماں باپ ہی تو ہیں. ساڈے چاچے نے کر دے انویسٹمنٹ ساڈے اوپر, ساڈے مامے کر دے. بہت کم ایسے رشتے دار ہوتے ہیں, خونی رشتے دار ایسے بہت کم ہوتے ہیں, لاکھوں کروڑوں میں ایسے ہوتے ہیں
जो अपनी औलाद का पेट काट कर अपने भाई की औलाद को, अपनी बहन की औलाद को पालते हैं, ये बहुत कम होते हैं। वरना माँ बाप ही हैं, माँ बाप ही हैं। पहनते पुराने कपड़े हैं, औलाद को न्यू पहनाते हैं। खाते सूखा है, औलाद को पेट भर कर खिलाते हैं। भूखे भी रहते हैं, औलाद को भूखा नहीं रहने देते हैं। इनकी कदर करें, इनकी कदर करें, इनकी कदर करें। माजरत के साथ वीडियो लंबी हो गई है। उम्मीद है कि इंशाल्लाह मेरी बातें आपको कभी ना कभी फायदा जरूर देंगी। अपने माँ बाप की कदर करें, ये दुनिया में भी आपके लिए सुकून का बायस है, आखिरत में भी ये आपके लिए जन्नत है। अगर माँ बाप की कदर नहीं हम लोग करेंगे, दुनिया में भी बेसुकूनी और आखिरत में अल्लाह ना करे, अल्लाह माफ में, हमारे लिए अजाब का सबब बन सकता है। उम्मीद है कि मेरी ये बातें आपको फायदा जरूर देंगी। जो कुछ कहा है अल्लाह मुझे आपको अमल की तौफीक अता फरमाए। दुआओं में मुझे जरूर याद रखिएगा। मैं हूं आप सबका दाऊद अहमद।